Welcome dear friends, in this video we are going to discuss question 8A of PMS Everyday Science paper conducted by KPPC in 2022. Question 8A is, describe the function of arteries, veins and capillaries. Question 8A में पूछा गया है कि जो आर्टरीज होते हैं, वेन्स होते हैं और कैपिलरीज, इन तीनों के फंक्शंस डिस्क्राइब करें. तो लेट्स स्टार्ट इट. आर्टरीज, जो पहली चीज़ पूछी गई है क्वेश्चन में, दैट इज रिलेटेड टू द फंक्शन ऑफ आर्टरीज. तो आर्टरीज क्या चीज़ है? आर्टरीज आर थिक वॉल्ड मस्कुलर बॉडी वेसल्स दैट कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड अवे फ्रॉम द हार्ट टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी. पहली बात तो है कि आर्टरीज जो है ये थिक वॉल्ड होते हैं और मस्कुलर ब्लड वेसल्स है, और इनका काम ये है कि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, जो खून ऑक्सीजन पे मुश्तमिल होता है, वो ले जाए दिल से जिस्म के तमाम हिस्सों तक. The high pressure generated by the heart's contractions makes it essential for arteries to be elastic and durable. खून जब आर्टरीज के ज़रिए बाकी जिस्म में फैलता है या बाकी जिस्म में ट्रांसफ़र होता है, तो वो इस तरह से होता है कि हार्ट कंट्रैक्ट होता है. जब हार्ट कंट्रैक्ट होता है तो ये एक प्रेशर डालता है आर्टरीज पे, और उसी प्रेशर की वजह से आर्टरीज पर एलिजिबल हो जाते हैं कि वो खून ले जाए जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को. तो चूँकि इस पर प्रेशर पड़ता है तो इसी वजह से आर्टरीज के लिए लाजमी है कि ये इलास्टिक हो और ड्यूरेबल हो, यानी ये लचकदार भी होने चाहिए और मजबूत भी होने चाहिए. दे हेल्प मेंटेन कंटिन्यूस ब्लड फ्लो फ्रॉम बोथ कंट्रैक्शन सिस्टोलिक एंड रिलैक्सेशन डायस्टोलिक ऑफ द हार्ट. हार्ट जब कंट्रैक्ट करता है तो हम सिस्टोलिक कहते हैं, और जब ये कंट्रैक्ट करता है तो ये ब्लड को पुश करता है, और जब ये रिलैक्स करता है तो इसको डायस्टोलिक कहा जाता है, और जब ये रिलैक्स करता है तो ब्लड वापस आ जाता है. लेकिन आर्टरीज का काम ये है कि कंट्रैक्शन में तो वो ब्लड फ्लो करेगा ही करेगा, लेकिन ये नहीं है कि हार्ट जब रिलैक्स हो जाता है तो ये ब्लड उस वक्त फ्लो नहीं करेगा. ये कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन दोनों के दरमियान ब्लड को कंटिन्यूसली यानी मुसलसल फ्लो करता है. Arterioles, which are smaller branches of arteries, regulate blood flow to specific tissues by constricting or dilating. जो arterioles होते हैं ये क्या होते हैं? ये स्मॉलर ब्रांचेस होते हैं ऑफ आर्टरीज, और इसका काम ये होता है कि जो ब्लड फ्लो है टूवर्ड्स स्पेसिफिक टिश्यूज़ वो रेगुलेट कर सके. और किस तरह से रेगुलेट कर सके? बाय कंस्ट्रिक्टिंग और डायलेटिंग, या तो ये कंस्ट्रिक्ट करे या डायलेट करे. आर्टरीज के अगर हम एक एग्जांपल को देखें तो द एओर्टा सप्लाइज ब्लड टू द एंटायर बॉडी. एओर्टा सबसे बड़ी आर्टरी है और ये ब्लड सप्लाई करते हैं पूरे जिस्म को. इसके अलावा जो कोरोनरी आर्टरी है, इसका काम ये है कि जो हार्ट के मसल्स होते हैं यानी दिल के जो मसल्स होते हैं, इसको खून सप्लाई करना और इसको नरिश रखने के लिए जो आर्टरीज यूज होते हैं उसको कोरोनरी आर्टरी कहा जाता है. वेन्स, अब क्वेश्चन में जो दूसरी चीज़ पूछी गई है दैट इज़ वेन्स. अब वेन्स क्या चीज़ है? वेन्स आर ब्लड वेसल्स. जिस तरह आर्टरीज ब्लड वेसल्स है, इसी तरह वेन्स भी ब्लड वेसल्स है, लेकिन इसका काम उल्टा है. वो किस तरह से है? दैट रिटर्न डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम टिश्यूज बैक टू द हार्ट. जो आर्टरीज होते थे वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाते हैं, लेकिन जो वेन्स होते हैं वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को वापस लेके आते हैं. वो ब्लड जो कि ऑक्सीजन जिस ब्लड में नहीं होता उसको हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं. तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये टिश्यूज से वापस लेके आते हैं दिल की तरफ, एक्सेप्ट फॉर पल्मोनरी वेन्स विच कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड. यहाँ पर एक एक्सेप्शन है वेन्स में, और वो एक्सेप्शन है पल्मोनरी वेन. वेन्स जितने भी है सारे के सारे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट की तरफ वापस लेके आते हैं, एक्सेप्ट पल्मोनरी वेन. पल्मोनरी वेन एक ऐसा वेन है जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आता है लंग्स से हार्ट की तरफ. दे हैव थिनर वॉल्स एंड वाइडर ल्यूमस देन आर्टरीज बिकॉज दे ऑपरेट अंडर लो प्रेशर. जो आर्टरीज है, आर्टरीज के वॉल्स स्ट्रांगर है लेकिन वेन्स के थिनर है. दूसरी बात वेन में ये है कि इनकी जो अंदरूनी गुजरगाह है वो चौड़ी है अगर हम आर्टरीज से कंपेयर करें, और इसकी वजह ये है कि ये ऑपरेट करता है लो प्रेशर पे. चूँकि प्रेशर कम होता है, क्योंकि जो आर्टरीज ब्लड सप्लाई करते हैं तो उस टाइम दिल जो है वो हार्ट वो कंट्रैक्ट करता है, प्रेशर जनरेट करता है. लेकिन वेन्स के लिए प्रेशर इतना नहीं होता. चूँकि प्रेशर इतना नहीं होता तो इसकी वजह से ये थोड़े से खुले होते हैं
اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے والز اتنے مضبوط بھی نہیں ہوتے، اور مضبوط نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس پہ اتنا پریشر نہیں پڑتا. Veins contain walls that prevent the backward flow of blood, especially in the limbs. اب وینز میں ایک اور مسئلہ بھی آ سکتا ہے کہ جو بلڈ ہے وہ بیکورڈ فلو کر سکتا ہے، کیونکہ اس پہ تو کوئی خاص پریشر نہیں پڑتا، اسپیشلی جب باڈی کے نچلے حصے میں نچلے حصے سے بلڈ واپس لے کے آتا ہے تو اس ٹائم یہ کنڈیشن آ سکتی ہے کہ بلڈ واپس فلو کرے. تو اس کے لیے وینز میں والز ہوتے ہیں تاکہ جو بیکورڈ فلو آف بلڈ ہے اس کو پریونٹ کر سکے. Muscular movement and breathing assist venous blood in moving toward the heart. پہلے ہم نے ڈسکس کیا کہ جو آرٹریز ہوتے ہیں، آرٹریز بلڈ اس وجہ سے لے کے جا سکتے ہیں کیونکہ ہارٹ جو ہے جب وہ کنٹریکٹ کرتا ہے تو اسی کنٹریکشن کی وجہ سے اس پہ پریشر پڑتا ہے اور وہ انیبل ہو جاتے تاکہ جو آکسیجنیٹڈ بلڈ ہے وہ پورے جسم میں لے کے جائے. آن دی ادر ہینڈ جو وینز ہے تو وینز کے لیے یہ جو پش ملتا ہے تو یہ اصل میں ملتا ہے مسکولر مومنٹ یعنی پٹوں کی حرکت سے یا سانس لینے کے عمل سے. جب بریتھنگ کا عمل ہوتا ہے اور مسکولر مومنٹ ہوتا ہے تو وہ اس کو انیبل کرتا ہے کہ جو بلڈ ہے وہ موو کرے ٹورڈز دا ہارٹ. اگر ہم اس کی اگزامپل لے لیں تو دا سپیریئر وینا کاوا کلیکٹس بلڈ فرام دا اپر باڈی وائل دا انفیریئر وینا کاوا ریٹرنز بلڈ فرام دا لوور باڈی. تو جو وینز کی ایگزامپلز ہے، ایک ایگزامپل سپیریئر وینا کاوا ہے. سپیریئر وینا کاوا کا کام یہ ہے کہ جو جسم کی اوپر والا حصہ ہے اس سے بلڈ کلیکٹ کر کے دل کی طرف لے کے آتی ہے، اور اس طرح جو انفیریئر وینا کاوا ہے اس کا کام یہ ہے کہ جسم کی جو نچلا حصہ ہے اس سے ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ کلیکٹ کر کے دل کی طرف لے کے آتی ہے. کیپیلریز. اب کویشچن میں جو تیسری چیز پوچھی گئی ہے دیٹ از کیپیلریز. اب ہم کیپیلریز کو دیکھتے ہیں کہ اس کے فنکشنز کیا ہے. کیپیلریز آر مائکروسکوپک بلڈ ویسلز. ایک تو یہ ہے کہ کیپیلریز بہت زیادہ باریک یا بہت زیادہ پتلے ہوتے ہیں، مطلب مائکروسکوپک لیول کے پتلے ہوتے ہیں. تو یہ مائکروسکوپک بلڈ ویسلز ہے دیٹ فارم اے برج بٹوین آرٹریز اینڈ وینز. تو یہ ایک برج بناتا ہے آرٹریز اور وینز کے درمیان. دے آر اونلی 1 cell thick. اب اس کی جو چوڑائی ہے وہ اتنی ہے جتنا ایک سیل ہوتا ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے پتلے یا کتنے جو ہے یہ باریک ہوتے ہیں. which allows rapid exchange of oxygen, carbon dioxide, glucose and waste materials. اور اسی وجہ سے یہ الاؤ کرتا ہے ریپڈ ایکسچینج آف آکسیجن کا جو ریپڈ ایکسچینج ہے، اس کے ساتھ ساتھ کاربن ڈائی آکسائڈ، گلوکوز اور ویسٹ مٹیریلز کا. Capillaries are present in almost every tissue and are essential for cellular respiration and nutrient delivery. Capillaries تقریباً ہر ٹیشو میں موجود ہوتے ہیں اور یہ بہت لازمی ہوتے ہیں سیلولر ریسپریشن یعنی خلیاتی تنفس کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ غذائی اجزاء کی ترسیل کے لیے. They regulate heat exchange and help in immune surveillance by allowing white blood cells to exit into tissues. اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو اور فنکشنز ہیں وہ یہ ہے کہ جو ہیٹ ایکسچینج ہے اس کو یہ ریگولیٹ کرتا رہتا ہے، جو حرارت ہے اس کو کنٹرول کرتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ مدد کرتی ہے امیون سرویلنس میں. اب امیون سرویلنس میں یہ کس طرح سے مدد کرتی ہے؟ بائی الاؤنگ وائٹ بلڈ سیلز ٹو ایگزٹ انٹو ٹیشوز. وائٹ بلڈ سیلز کا کام یہ ہے کہ وہ بیماریوں کے خلاف لڑے. تو وائٹ بلڈ سیلز جب ٹیشوز میں ایگزٹ ہوتے ہیں تو وہ ایگزٹ ہوتے ہیں کیپیلریز کے ذریعے. اب اگر اس کے ہم ایگزامپل کو دیکھیں تو پلمونری کیپیلریز ایلو گیس ایکسچینج بٹوین لنگز اینڈ بلڈ. انٹسٹائنل کیپیلریز ایبزارب ڈائجسٹڈ نیوٹرینٹس. ہمارے ساتھ مثال کے طور پر پلمونری کیپیلریز ہے اور اس کا کام یہ ہے کہ لنگز اور بلڈ کے بیچ میں گیس کو ایکسچینج کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم انٹسٹائنل کیپیلریز کو دیکھیں تو اس کا کام یہ ہے کہ نیوٹرینٹ کو ایبزارب کر سکے، جو ڈائجسٹڈ نیوٹرینٹس ہے اس کو ایبزارب کر سکے. اب اگر اس سارے ڈسکشن کو ہم کنکلوڈ کریں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ arteries, veins and capillaries form a complete circulatory network ensuring the delivery of essential substances and removal of waste. کہ جو آرٹریز ہے، وینز ہے اور کیپیلریز ہے یہ ہمارے ساتھ کمپلیٹ سرکولیٹری سسٹم یعنی مکمل دورانی خون کا نظام بناتی ہے اور یہ انشور کرتی ہے کہ جو اسینشل یا لازمی سبسٹانسز ہے ان کو ڈیلیور کر سکے اور اس کے علاوہ جو فضلہ ہے یا ویسٹ ہے اس کو خارج کر سکے یا اس کو ریموو کرے.
Their coordination maintains homeostasis, supports respiration and sustains life. اب ان کی جو کوارڈینیشن ہے وہ کیا کرتے ہیں، وہ ہومیوسٹیسس کو مینٹین رکھتا ہے. ہومیوسٹیسس کیا چیز ہے؟ یہ ایک پروسیس ہے بائی وچ لیونگ آرگینزمز مینٹین اے اسٹیبل انٹرنل انوائرمنٹ ڈسپائٹ ایکسٹرنل چینجز. اس کے علاوہ ریسپریشن کو سپورٹ کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ زندگی کو برقرار رکھنے میں اس کا ایک اہم رول ہے. Thank you for watching this video. Stay blessed.